आए, ही इज़ ए न्यूजीलैंडर एंड वो बैकिंग है उनको बीसीसीआई की। सो एक चीज़ ये क्लियर हो गई। दूसरा भी आपने जो आईपीएल के आप बोल रहे थे फिगर्स, इसमें जो एक इंटरेस्टिंग आस्पेक्ट है कि ये 6 बिलियन जो डॉलर का बात हो रही थी कि 6 बिलियन डॉलर्स के राइट्स जाएंगे जो अगले 2023 से 5 साल के राइट्स होंगे, जो कि इंडियन क्रिकेट से 5 टाइम्स मोर सिर्फ आईपीएल के राइट्स होंगे। सो दैट इज़ द फैक्टर जो अभी आप बोल रहे थे। यस, क्लियरली अब आईपीएल खेलना चाहते हैं लोग, और अनफॉर्चुनेटली फीफा तो वहाँ पे गवर्निंग बॉडी थी तो वो वर्ल्ड कप करवा लेती है हर 4 साल के बाद। इनको लाले पड़ जाएंगे इंटरनेशनल। लोगों का अब ये प्रायोरिटी बन रही है कि नेशनल टीम्स के बजाय आईपीएल जाके खेलो। एग्जैक्टली और यही अट्रैक्शन अभी आपने बोला, इयान मॉर्गन आईपीएल के लिए कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा कुछ भी। सो ये प्लेयर्स एसोसिएशन ने प्रेशराइज किया था इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड को, और यहाँ तक मैं आपको बता सकता हूँ जब ईसीबी के चेयरमैन ने बात की पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन से, तो उन्होंने कहा इट्स बियॉन्ड मी। सो दैट इज़ वेरी क्लियर कि ही शोड हिज हेल्पलेसनेस, जो अभी आपने बोला कि उनके पीएमओ को भी नहीं पता था और किसी को। सो अब पाकिस्तान क्या कर सकता है? अब हकीकत अगर आप देखें, कैन यू इमेजिन कि वो 560 मिलियन डॉलर सिर्फ इंडिया से आईपीएल की एक सीज़न की ब्रॉडकास्ट का कमर्शियल एयर टाइम है टेलीविज़न का, तो आप उनको कैसे मैच कर सकते हैं? तो दिस इज़ अ फाइनेंशियल गेम। सो लेट अस नॉट कंसीड कि ये बिग फोर जो है इट इज़ एक्चुअली नॉट ड्यू टू एनी अपार्थाइड और एलिटिज्म, इट इज़ ओनली फाइनेंशियल। पर ये नहीं है कि गोरे काले की गेम नहीं है, गेम नोटे की है सारी। गेम नोट की किसका? तो राशिद ये बताएं, फिर हमने पीएसएल शुरू किया, क्या करें? पीएसएल को हम बड़ा करें, टीमें ऐड करें? नहीं, किसी और को देखने से पहले हमें अपने आप को देखना पड़ेगा। पीएसएल हो रही है, बड़ी अच्छी चल रही है, तो बीच में केपीएल कैसे आ गई? केपीएल में वही प्लेयर खेल रहे हैं जो पीएसएल में खेल रहे हैं, कैसे हो सकता है? और उसको हमारे ही लोग बोल रहे हैं कि उसको हम पीएसएल से बड़ा ब्रांड बनाएंगे केपीएल को। वो तो नहीं बनेंगे, लेकिन उसके पॉलिटिकल रीजंस भी समझ आते हैं। आपने कश्मीर का एक और प्रोजेक्शन देना है, ऑक्यूपाइड कश्मीर में कुछ और हो रहा है, यहाँ पे उसकी एक और डायमेंशन डैमेज हुआ है, उससे पीएसएल डैमेज हुई है, पाकिस्तान क्रिकेट डैमेज हुई है। और दूसरा सबसे अहम जो फैक्टर नज़र आ रहा है कि फ्रेंचाइज नाराज़ है आपसे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से फ्रेंचाइज नाराज़ है। हम सारा लोड फ्रेंचाइज को दे देते हैं। पीसीबी एक बॉडी है जो कि ऑर्गेनाइज करती है, लेकिन जितने भी फ्रेंचाइज हैं वो तो हैप्पी नहीं है। अभी कल मीटिंग होने जा रही है इनकी दोबारा। लोड आप फ्रेंचाइज के ऊपर डाल रहे हैं, कमा वो कुछ नहीं रहे। जब वो कमाएंगे नहीं तो पैसा कैसे और लगा सकते हैं? मैं आईपीएल पे आने से पहले, तो आईपीएल का मॉडल क्या है? आईपीएल तो देखें, ये सारी जो लीग्स होती हैं मोस्टली कुछ मैच स्क्रिप्टेड होते हैं जिससे पैसा कमाया ब्लैक इकोनॉमी। जो भी लीग है, बिग बैश हो गए, आईपीएल हो गए, पीएसएल हो गए, जो भी आप फ्रेंचाइज क्रिकेट होती है उसके अंदर लूज मनी होती है, ब्लैक मनी होती है, जिसकी वजह से आपकी इंटरनेशनल क्रिकेट दब गई है। वो आप लेके आ गए 20 ओवर की क्रिकेट में। शुरू आपने किया था टेस्ट क्रिकेट से, 5 दिन की क्रिकेट है, उसके बाद आपने कहा चलो यार ये 50 ओवर खेल लो। नहीं, हम करते हैं कि मैच हारेंगे, 5 दिन कौन इंतज़ार करेगा? उसके बाद वनडे पे आ गए, वनडे भी पूरा दिन 50-50 ओवर। उसके बाद ये दायरे में आ गए जो कि फैंसी फिक्सिंग होती है, वो ख़त्म हुआ तो फिर T20 पे आ गए, T20 में 6 ओवर के दायरे पे आ गए, तो उसके शॉर्ट करते चले गए। दुनिया में एक क्रिकेट हो रही है, वो है फ्रेंचाइज क्रिकेट। कोई भी नहीं देख रहा टेस्ट क्रिकेट हो रही है या वनडे क्रिकेट हो रही है। तो हमें ये देखना पड़ेगा वर्ल्ड वाइड कितना पैसा क्यों जनरेट हो रहा है। व्यूवरशिप बढ़ी, प्लेयर के पास पैसा आया, और ये देखना है कि प्लेयर के पास पैसा कैसे आया। नहीं, लेकिन अब मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपका जो भी है, अब आपने ये एक रियलिटी देखी कि आईपीएल फ्रेंचाइज लीग्स अब बन गई हैं, तो क्या फिर पाकिस्तान को पीएसएल बढ़ाना नहीं चाहिए? नुमान बॉस, जो आप बात कर रहे हैं ना, एक तो जो अभी राशिद बात कर रहा था ना, ये एक और भी अलमिया है ना कि जो टेस्ट मैच था, 5th टेस्ट मैच इंडिया वर्सेस इंग्लैंड, वो उन्होंने कहा जी एक कोविड पॉजिटिव हो गया तो वी आर गोइंग बैक। एंड द ब्यूटी वॉज कि जब उन्होंने मैच ख़त्म किया, वो रिफ्यूज टू प्ले, तो वो उनके प्राइवेट जेट्स तैयार थे और 6 दिन एग्जैक्ट बनते थे क्वारंटीन के बिफोर द स्टार्ट ऑफ द आईपीएल। सो आईपीएल वाज प्रेफर्ड ओवर टेस्ट मैच क्रिकेट। ये तो एस्टैब्लिश हो गया कि जी आईपीएल जो है वो डॉन है क्रिकेट का। ठीक है, हमने करना, अब आपने करना क्या? ये इशू है मालिक भाई, जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, एक तो ये है कि हम लोग बिल्कुल भी प्रैग्मेटिक नहीं रहे। हमने अपनी डोमेस्टिक क्रिकेट भी तबाह कर दी। जैसा राशिद ने कहा, हमने पैरेलल कश्मीर प्रीमियर लीग खड़ी कर दी। अगर आप पॉलिटिकल कहते हैं, व्हाई नॉट कि इतना क्यों घबरा रहे थे? पीएसएल में कश्मीर की फ्रेंचाइज, अगर एक मिनट फ्रेंचाइज ले आते ना पीएसएल में। अगर कश्मीर प्रीमियर लीग करनी थी, वहाँ की गवर्नमेंट करती, प्राइवेट लोगों को कैसे दे दिया आप लोगों ने?
یہ ایک کوئی پوچھنے والا پیسہ تو پرائیویٹ کے پاس ہے نا، گورنمنٹ کے پاس پیسہ کہاں سے؟ اگر ہم اس کو لے چلے ہو گیا، اب کیا کریں؟ ایک تو آپ فرینچائزز ایڈ کریں گے، لیکن ابھی جو راشد بات کر رہا ہے کہ ہمارا جو فائنینشیل آؤٹ لے ہے، اب تو حیران کن بات یہ ہے کہ آپ جو کہتے ہیں کہ اب باہر کے بہت ٹاپ پلیئرز بلاتے ہیں، آپ ٹاپ پلیئرز نہیں بلاتے، آپ بی پلس یا اے کیٹیگری کے پلیئرز بلاتے ہیں. کبھی بھی اسٹیون اسمتھ نہیں آیا، کبھی بھی کین ولیمسن نہیں آیا، کبھی بھی ایون مارگن کھیلنے نہیں آیا. سو ایک تو آپ کو کیپنگ ختم کرنی پڑے گی. $1.5 کے پلیئرز نہیں ہیں جو آئیں گے. اب وہ ابھی کیا رول ہے؟ ابھی یہی ہے نا جی کہ $1.5 کیٹیگریز بنی ہوئی ہے نا، پلاٹینم ہے، آپ اس سے زیادہ نہیں دے سکتے. آپ اس سے زیادہ نہیں دے سکتے، کیپنگ ہے. یا تو آپ کو یہ ختم کرنا پڑے گا، ڈرافٹ سسٹم ہے، اور انڈین پریمیئر لیگ کی طرح آپ کو جانا پڑے گا، بولی لگانی پڑے گی، آکشن کرنا پڑے گا. انڈین پریمیئر لیگ میں کوئی کیپنگ نہیں ہے؟ نہیں، آکشن ہے جی. ابھی کرس مورس کی کتنا تھا؟ کیپنگ ہے. نہیں، کرس مورس کا کتنے $1 ملین تھا؟ 70 کروڑ روپیہ بنتا ہے. 17 کروڑ روپیہ ایک سیزن کا اس کا IPL کھیلنے کا. 17 کروڑ روپیہ لے رہا ہے کرس مورس، جس کو آپ جانتے نہیں ہوں گے. ہی از اے ساؤتھ افریقن. سو دس از واٹ یو نیڈ ٹو ڈو. جب تک آپ اٹریکٹ نہیں کریں گے. دوسرا ایک تو آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں PSL کا ماڈل چینج کریں تاکہ آپ بہتر ٹیلنٹ آپ لے کے آئیں باہر سے. بیکاز ہماری ٹیم جس طرح اگر آپ دیکھا جائے تو سٹارز کہاں ہیں سوائے بابر اعظم کے؟ اس انٹرنیشنل لیول کا سٹار کوئی ہے آپ کے پاس؟ میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ آپ کے ڈومیسٹک کرکٹ ڈومیسٹک پروڈکٹ ہے نہیں، آپ اٹریکٹ کر نہیں پاتے. جب یہ لوگ کھیلتے تھے، سعید انور، عامر سہیل، انضمام الحق، راشد لطیف، شعیب اختر، ثقلان مشتاق، وقار یونس، وسیم اکرم، یہ انڈیویجول برانڈز بھی تھے. سو یہ اٹریکٹ کرتے تھے میڈیا کو. یو آر سو میڈیا. تو راشد یہ بتائیں آپ کہ یہ جو ابھی سٹانس لیا ہے رمیز راجہ نے، بڑا ہارش سٹانس لیا ہے جس کو عام آدمی کو بڑا پسند کر رہا ہے، لیکن کیا یہ پریگمیٹک ہے؟ کیا یہ پریکٹیکل ہے؟ بیکاز انہوں نے سارا بوجھ ڈال دیا کرکٹ بورڈز کے اوپر. نظر ہمیں آ رہا ہے کہ بیہائنڈ دا سین سارا جو انڈیا کا کرکٹ بورڈ ہے وہ بیسکلی کنٹرول کر رہا ہے سب کچھ. ICC اگر فارغ ہے، یہ بگ فور ہے، وہ انہوں نے کہا ہم ایک ایشین بلاک بنائیں گے. تو ایشین بلاک میں تو بنگلہ دیش بھی انڈیا والی لائن لے گا، تو پھر اس میں کون رہتا ہے؟ ہم ہوں گے. دیکھیں اس میں کون کھیلے گا؟ ایشیا بلاک اگر بناتے ہیں ساؤتھ افریقنز آئیں گے. ایک تو رمیز نے جی ایک اور مس کنسٹرو کیا ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ویسٹرن بلاک بن گیا. نو، اٹ از دا انڈین بلاک. سو ایشیا میں کون ہے جو میکسیمم آئی بالز ہے 1.3 بلین پاپولیشن کے؟ وہ انڈیا ہے. سو جو ایکچولی پورا اگر -3 کے ساتھ اگر آپ کھیلیں تو کون کھیلے گا؟ پاکستان ہوگا، ساؤتھ افریقہ آ جائے گا. نہیں، ابھی تو کوئی ایسا چیز ہوئی نہیں. پاکستان جیتے کہ یہ ہوا انسیڈنٹ ہوا ہے، ٹیمپریری ہے. ابھی بگ پکچر میں جائیں گے تو میں بھی 1 مہینے کے بعد دونوں ٹیم بولے، انگلینڈ بھی بولے اور نیوزی لینڈ بھی، کہ ہم پاکستان میں کھیلنا چاہتے ہیں. اگر IPL سے کلیش نہیں کر رہا. نہیں، وہ اس پہ چھوڑ دے. کیونکہ ہم نے جو کھیلا ہے اگینسٹ انگلینڈ اور اگینسٹ نیوزی لینڈ، بیسٹ ٹیم جو ہے فرینڈلی جو پاکستان کے ساتھ رہے ہیں، ٹورز بھی بہت ہوئے. سب سے زیادہ ٹور پاکستان کرتی ہے انگلینڈ اور نیوزی لینڈ کے. نیوزی لینڈ اور انگلینڈ لاسٹ 18 ایئر سے کم آئے کیونکہ کچھ انسیڈنٹ پاکستان میں ایسے ہوگا اور رپورٹر ایسا کیا گیا کہ وہ اس وجہ سے نہیں آئے. اب آنا شروع ہوئے تو یہ انسیڈنٹ ہو. تو میرا یہ جیسے آپ نے بتایا کہ برٹش ہائی کمیشن ہو یا گورنمنٹ ہو، ہر لیول پہ یہ بات ہو رہی ہے. ان کے اپنے کرکٹر وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن یہ 5-6 ٹیم جو ہیں جس میں آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، انگلینڈ، ساؤتھ افریقہ، یہ اگر پاکستان سے کھیلنے کے لیے تیار ہیں پھر ہمیں انڈیا کی ضرورت نہیں ہے. ہم اپنا بلاک خود بنا سکتے ہیں. پیسہ انویسٹمنٹ کرنا پڑے گا، PCB کو کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر ہم فرینچائز کو سہولت دے ہی نہیں رہے، ان کو کمانے کا موقع ہی نہیں دے رہے. رمیز کی وہ بات تو ٹھیک ہے، وہ رمیز کہتے ہیں کہ یار آپ اپنی ٹیم اتنی سٹرونگ کریں نہیں کہ آپ سے کھیلنا دوسروں کی مجبوری بن جائے. میں آتا 2000 دیکھیں 2009 میں پہلے فائنینشیل کے علاوہ ایک سٹار پار بھی تو ہے نا. اچھی بات ہے. جب آپ کی ٹیم تھی، اگر شعیب اختر بولنگ کر رہا ہوتا تھا تو دنیا دیکھنا چاہتی تھی شعیب اختر کو بولنگ کو، اور چاہتی تھی کہ آسٹریلین بیٹسمین بھی چاہتے تھے کہ ہم شعیب اختر کے آگے کھیل کے بتائیں کہ ہم بڑے بیٹسمین ہیں. بالکل صحیح ہے. آپ یہ فرق تو پڑتا ہے. 2009 میں ہم ورلڈ کپ جیتے T20 کا، یونس خان کپتان، اس میں کوئی بڑے نام نہیں تھے. 2017 میں ینگ ٹیم ہماری جیتتی ہے چیمپئن ٹرافی، اس میں کوئی بڑے نام نہیں تھے. تو یہ نہیں ہے کہ بڑے نام ہونا بہت ضروری ہے. آپ کو جیتنا، ہم جیتے، کیا ٹیمیں آ گئیں؟ یہ کوشچن مارک ہے. یہ 2009 میں بھی نہیں آئی، 2017 میں بھی نہیں آئی. 2017 میں سرفراز کی قیادت میں چیمپئن ٹرافی آپ کے سامنے جیتے ہیں. کیا ٹیمیں آ گئیں؟ نہیں آئی ٹیمیں. تو ہمیں اپنا گھر پہلے خود صحیح کرنا پڑے گا.